वहाँ ये बात निकली कि अल्लाह के नबी अपने इलाके में आए तो अपने लोगों को खुले हाथ से तस्लीम कर रहे हैं। इमामुल अंबिया अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तदी हैं। आपके पीछे नमाज अदा करने वाली ज़ात कौन है? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, दीगर अंबिया के साथ। और सुलेमान के हवाले से कुरान में अल्लाह फरमाता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वो बसारत की ताकत दी, सुनने की ताकत दी, समाअत की ताकत दी कि 3 मील के फासले से चूंटियों की आवाज़ को ना सिर्फ सुलेमान ने सुन लिया बल्कि मुस्कुराए। जब चूंटियों में से एक चूंटी ने कहा कि चूंटियों, सूरह नमल, जल्दी जल्दी अपने बिलों में घुस जाओ, सुलेमान का लश्कर आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो वो तुम्हें कुचल दे। तो ये आवाज़, चूंटी की आवाज़ सुलेमान अलैहिस्सलाम की समाअत तक पहुंचा दी अल्लाह ने। आप मुस्कुराए, आप मुस्कुराए। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मुकाम व मर्तबा है तो सुलेमान के इमाम का क्या मुकाम व मर्तबा होगा। यह आवाज़ वो जो अंसार गुफ्तगू कर रहे थे आपकी गोशे अतहर तक पहुंच गई। अल्लाह ने अपने नबी की मदद फरमाई और जब ये बात मुस्तनद हो गई तो अल्लाह के नबी ने अंसार को तलब किया। सारे अंसार बुलाए, मैं उनसे बात करूँगा। तब जमा हो गए। अल्लाह के नबी ने पहले फरमाया कि जब मेरे लोगों ने मुझे नहीं पहचाना और मुझे हिजरत पर मजबूर किया तो तुम थे जिसने मुझे पनाह दी, तुमने अपने दरवाजे मुझ पर खोल दिए, मेरे असहाब के लिए तुमने दरवाजे खोल दिए, तुमने मुझ पर एहसान किया। दूसरी तरफ तुम्हारा जो इलाका यसरब, जो मदीना मनौरा का पहला नाम यसरब है, तो यसरब का मामला ये था कि वहाँ एक जर्द बुखार होता था और एक दफ़ा में बहुत से लोग जान से हाथ धो बैठते थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम्हारे इलाके में मुसलसल बीमारियाँ रहती थीं, तुम लोग आपस में लड़ते झगड़ते थे, अल्लाह ने मेरी बरकत से तुम में सुलह करवा दी और वो बीमारी तुम्हारे यहाँ यसरब से निकल गई। तो जो बूढ़े लोग थे अंसार के, वो उन्होंने इतनी जारी की, इतना रोए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिताब के बाद कि उनकी दाढ़ियाँ गीली हो गई, यहाँ तक उनके आंसू बह कर आ गए। उनका अल्लाह के नबी हमें माफ़ कर दे, हमने ये बात नहीं की, कुछ नौजवानों ने ये बात की है जिसके लिए हम आपसे माफ़ी के ख्वासगार हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इस बात को सुन रखो कि लोग माल और मवेशी लेकर जा रहे होंगे और तुम अल्लाह के नबी को लेकर अपने घर की तरफ जा रहे हो। तुम अपने अल्लाह के नबी को लेकर अपने घर की जानिब, इसीलिए फरमाया खाके यसरब हर दो आलम खुशतरस आन खुनक शहरे के आजा दिलबरत, ये कैसा ठंडा शहर है कि जहाँ दिलबर रहते हैं। एक मौके पे अल्लाह के नबी ने एक और आपका फरमान है कि जब तमाम लोग मुख्तलिफ घाटियों से जा रहे होंगे सफ़र के दौरान, जब लश्कर चलता, कबीले के लोग साथ चलते, तो वो छोटी छोटी टोलियों की शक्ल में कोई इस वादी से जा रहा है, कोई इस वादी से जा रहा है, कोई इस वादी से जा रहा है, आसानी के लिए, और आगे जाके फिर मिल जाते। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तमाम लोग मुख्तलिफ घाटियों से गुजर रहे होंगे, मैं उस घाटी से गुजरूंगा जिसे अंसार गुजरेंगे। ये फजीलत अल्लाह के नबी ने मदीना वालों को बख्शी कि अंसार से अपनी मोहब्बत और चाहत का इस अंदाज में जब इजहार फरमाया तो आशिकों ने इस नुक्ते को पकड़ लिया कि अच्छा, अल्लाह के नबी की नज़र में अंसार वालों की, मदीने वालों की इतनी कद्र मंजिलत है। और ता क़ियाम क़ियामत अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं यहाँ रहूँगा, यसरब में, मदीना मनवरा में रहूँगा। लोग माल भेड़ बकरियां लेकर जा रहे होंगे और तुम अल्लाह के नबी को लेकर जाओगे और क़यामत तक मैं तुम्हारे दरमियान वहीं रहूँगा। आज हम और आप शाहिद हैं कि आका नामदार अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में आप आराम फरमा रहे हैं। ये छोटी सी बात दरमियान में आ गई। अब हम ऐसा करते हैं कि मसनवी शरीफ से मुख्तलिफ मकामात से आका नामदार अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका पर गुफ्तगू का सिलसिला रहेगा।
وہاں فرماتے ہیں کہ انجیل مقدس میں جو کتاب ہے عیسائیوں کی، انجیل مقدس کہلاتی ہے، اس میں جہاں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی آتا، جیسے قرآن میں بھی ہے کہ یاتی من بعدی اسمعو احمد، کہ آپ کے بعد عیسیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو تشریف لائیں گے ان کا نام احمد ہوگا۔ یہ بات جو قرآن میں بھی موجود ہے، وہ پہلے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت اور بعثت سے پہلے انجیل مقدس یوحنا کے باب میں یہ بات تحریر ہے کہ جہاں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی آتا تو عیسائی دنیا کے لوگ اس جگہ اس کو چومتے اور آنکھوں سے لگاتے آپ کے نام کو، یعنی کہ ولادت باسعادت سے پہلے بشارت جو حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دی آپ کے ولادت کی، اور کتاب میں نام ہے، تو ہوا کیا کہ عیسائی اس نام کو بڑی محبت اور عقیدت سے چومتے تھے، یہ ان کا معمول تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو نبی کی تعظیم عیسائی کرتے تھے ان کی نسلوں کو اللہ نے وسعت دی زمین پر، صرف نام کو چومنے کے حوالے سے اتنی ان کے حصے میں سعادتیں آئیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم میں جو نبی کا احترام نبی کی ولادت سے پہلے کرتے تھے ان کی نسلوں کو اللہ نے وسعت دی۔ یہاں فرماتے ہیں انجیل مقدس یوحنا باب 14 آیت نمبر 30 میں رقم ہے یہ بات کہ آپ کے اوصاف ہم پوری انجیل مقدس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ غنی چہرہ مبارک، آپ کے عبادت کا طریقہ، آپ کے ایثار کا طریقہ، آپ کی شباشی، سارا یوحنا انجیل مقدس یوحنا میں موجود ہے مضامین۔ ہم اپنے ہی معاملات سے نکلیں تو کسی اور طرف دیکھیں، ہم اپنے معاملات سے نکلے۔ انجیل مقدس یوحنا باب 14 آیت نمبر 30 میں رقم ہے کہ آپ کے اوصاف حمیدہ شرافت کے ساتھ بالخصوص آپ کے وسیلے سے عیسائی اپنے دور میں آپ کے نام نامی سے کے وسیلے سے دعا کرتے تھے۔ اللہ عنی کون یہ لکھ رہا ہے؟ یہ واقعہ پورا مولانا روم اپنی مثنوی شریف میں لکھ رہے ہیں۔ کیسے فرماتے ہیں کہ بود در انجیل نعت مصطفیٰ، بود در انجیل نعت مصطفیٰ، عصر پیغمبروں بہر صفا، بود ذکر و حلیہ و شکل او، بود ذکر غزہ و سوم و عقل او، کہ یہاں تک کہ آپ کے غزوات کا ذکر بھی ہے، آپ کے نماز اور روزے کا ذکر بھی ہے۔ کہاں ہے؟ انجیل مقدس میں موجود ہے۔ وہاں فرماتے ہیں بود در انجیل نعت مصطفیٰ، کہ نعت جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے پہلے عیسائیوں کے ہاں یہ مروج تھا کہ آپ کے نام کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے۔ ہے نا ڈیفرنٹ بات؟ یہ مولانا ہی کر سکتے ہیں کام کہ بود در انجیل نعت مصطفیٰ، عصر پیغمبرا بہر صفا، بود در ذکر و حلیہ و شکل، آپ کا حلیہ اور آپ کی شکل مبارک تک اس میں لکھی ہوئی ہے انجیل مقدس میں۔ بود ذکر و غزہ و سوم و عقل، کہ آپ کا کھانا پینا، آپ کا روزہ، آپ کے غزوات کی ساری تفصیل کہاں موجود ہے؟ عیسائیوں کی کتاب انجیل مقدس یوحنا باب نمبر 14 میں موجود ہے۔ اللہ غنی، اللہ غنی، کیسا عجیب و غریب زاویہ، ابھی آپ کی ولادت باسعادت لباس بشریت میں آقا نہیں آئے، تو ان کی عقیدت کا معاملہ یہ ہے عیسائیوں کا کہ جہاں جہاں نام آتا ہے آنکھوں سے لگاتے ہیں، چومتے ہیں اور آپ کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اللہ اس آنے والے کے صدقے اور طفیل میں ہمارے معاملات میں آسانی فرما۔